बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत हूँ और मेरा ज़बरदस्त बड़ा फेमस प्रोग्राम जो है क्लिक टॉक में एक दफ़ा फिर हाज़िर है। और ज़ाहिर सी बात है, क्लिक टॉक आप बड़े शौक़ से देखते हैं और लाखों की तादाद में ऐसे लोग हैं जो मेरे इस फेमस प्रोग्राम को पसंद करते हैं। आज मैं मौजूद हूँ मेन पीरवदाई रोड के ऊपर। ताजर दोस्त ग्रुप मेरे साथ है, इनका इंतखाबी निशान फूल सब दोस्तों के दिल की जानिब लगा हुआ है। इसका मतलब ये हुआ कि ये ताजरों के साथ दिल से प्यार करते हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि ताजर भी शायद अपने हुर्मत का, अपने इस्तेसाल का जवाब इन्हें वोट की सूरत में देंगी। और इनसे बात करते हैं कि जिस वक्त आप तो अपना जो है अकेराई दही इस्तेमाल करेंगे, ये आपके लिए क्या करेंगे। मेरे साथ इस वक्त सदर के उम्मीदवार मौजूद हैं। नाम अपना ख़ुद बताएंगे क्योंकि मैं साहब के नाम जानता हूँ, मेरे दोस्त हैं, लेकिन अपना तारफ़ खुद करवाएंगे। और इनसे पूछता हूँ कि आया ये बताएं कि ताजर इलेक्शन तो आप लड़ रहे हैं, लेकिन ताजरों की सहूलियात के लिए क्या क्या ऐसे इक़दाम हैं जो जीतने के बाद आप ताजरों के लिए कोई फ़लाई मंसूबे करेंगे, ताजरों की खिदमत किस तरह करेंगी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा सदर साहब, ये बताएं कि दावे तो बहुत की जाते हैं, जिस तरह हुकूमतें भी आती हैं बड़े दावे करती हैं कि हम आवाम के लिए ये करेंगे, आवाम के लिए वो करेंगे, आवाम को ये सहूलियात देंगे। नाज़रीन, मैं आपकी तरफ देखिए इसलिए ये बात कर रहा हूँ ताकि ये रिकॉर्ड में भी रहेगा कि अगर ये इलेक्शन जीत जाते हैं तो आपके मसाइल किस बुनियाद तक हल करवाते हैं। मुझे ये बताएं जी सदर साहब, आप बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, बड़े बैनर आपके लगे हुए हैं और एक बहुत बड़ा ह्यूज वोट है, तो मुझे ये बताएं कि ताजर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं तो ताजरों की खिदमत का जो जज्बा आपके अंदर मौजूद है, क्या क्या लाए अमल ऐसा है कि आप ताजरों की फलाह बहबूद के वाले से बेहतरीन काम करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदनान बरी साहब, आपका बड़ी मेहरबानी नवाजिश कि आपने हमारे लिए टाइम निकाला। बात इस तरह है कि 2 फरवरी को हमारे इलेक्शन होने जा रहे हैं और हमारे लिए बड़ी खुशी की ये बात है कि पीरवदाई में ये शायद कि मुझे याद नहीं है कि पहले यहाँ पे इलेक्शन हुए हैं। ये फ़र्स्ट इलेक्शन होने जा रहे हैं और ताजर हज़रात अपने वोट की पर्ची के ज़रिए अपने नुमाइंदे चुनेंगे। और इंशाअल्लाह ताला अगर ताजर भाइयों ने हमें अगर सपोर्ट की, वोट दी, अगर हमें मुंतखब किया तो इंशाअल्लाह दिन और रात इनकी फ़लाह बहबूद के लिए हम निकलेंगे, हम कोशिश करेंगे। और यहाँ पे चूँकि बड़ा जो मसला है पीरदाई के अंदर अमन व अमान के हवाले से मसला है, आए दिन चोरियाँ डकैतियाँ होती हैं लोगों की और कोई भी पुरसान हाल नहीं है। इन लोगों का जो है वो ऐवान बाला तक पहुँचाना के लिए, इनकी आवाज़ को पहुँचाने के लिए कोई भी यहाँ नुमाइंदा तंजीम भी नहीं है, कोई नुमाइंदा भी नहीं है। तो इस हवाले से इंशाअल्लाह हम इनकी खिदमत करेंगे। पहला मेरा जो मनसूबा है कि पीरवदाई को 3 फेसों में तकसीम करके यहाँ पे हम कैमरे नस्ब कराएंगे, जो यहाँ जो सिक्योरिटी सिस्टम है, ताकि यहाँ पे ताजर जो है ना दिन को अपना कारोबार करके रात को आराम से अपनी चैन की नींद सो सके। उसके अलावा चूँकि यहाँ पे सीवरेज लाइनों का मसला है, स्ट्रीट लाइटों का मसला है, ये मंडी मोड़ में जो है यहाँ पे ये टर्न जो अंदर आ रहा है, यहाँ पे जो मसाइल हैं, इंशाल्लाह इन सब चीज़ें हमारे जहन में, हमारे प्लान में हैं। इसके लिए इंशाल्लाह जो हमसे हो सका वो कोशिश करेंगे। अच्छा, आपने कहा कि यहाँ पे इलेक्शन हुए, यहाँ पे तो ऑलरेडी एक तंजीम ने अपने बिला मुकाबला का उन्होंने ज़ोर शोर मचाया, शोर व गौगा किया, तो क्या आप उनको सदर तस्लीम नहीं करते हैं? क्योंकि वो भी तो कह रहे हैं कि हम उन्होंने एक इलेक्शन कमीशन मुकर्रर किया, सारे मामलात किए, तो फिर उनके साथ आपने इलेक्शन की पार्टिसिपेशन क्यों नहीं की? बरी साहब, बात इस तरह है कि आपको पता है कि हम 1 साल से स्ट्रगल में हैं। जब हमने यहाँ पे मुतफ़िका तौर पे सारे ग्रुपों ने, तीनों पैनलों ने, मेरा ताजर दोस्त पैनल, ताजर इताद पैनल और ताजर इत्फाक पैनल, तीनों ने मुतफ़िका तौर पे इलेक्शन कमीशन यहाँ पे एक बनाया। सब के नुमाइंदे उसमें शामिल थे और सब का एतमाद हासिल था उनने। उसके बाद ताजर इत्फाक के जो इस टाइम नामनाद सदर कह सकते हैं मेन रोड पे, जो अपने आप को बिला मुकाबला सदर कहते हैं, वो अदालत में चले गए, उनने वहाँ पे स्टे लिया। हमने उसका मुकाबला किया अदालतों में और अदालत ने अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से सुरखरू होकर हम दोबारा आए। इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल का ऐलान किया। जब शेड्यूल का ऐलान हो गया, इलेक्शन कमीशन ने सबको कहा कि अपने कागज़ नामजदगी ला के जमा कराएं ताकि हम इलेक्शन की डेट का अनाउंस कर सकें। तो ये साहब एक ख़ुद साख्ता इलेक्शन कमीशन ने बनाया, 1 दिन का टाइम दिया कि आप आके यहाँ पे 1 दिन का टाइम? 1 दिन का टाइम, 1 दिन का टाइम दिया। मुझे ये बताएं कि स्टे जो लिया था आपने, स्टे की जो भी बात की है, वो आपके खिलाफ लिया था इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, जो साबका इलेक्शन कमीशन था, या
انہیں کو کراس کر کے نئے الیکشن کمیشن بنایا؟ سر اس طرح ہوا، اسٹے انہوں نے چونکہ الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کیے اور اسٹے جو تھا کہ الیکشن روکا جائے کہ میں یہاں پہ الیکٹڈ صدر ہوں یہاں کا 2022 تک، جب کہ الیکشن کمیشن میں ان کے اپنے ممبران شامل تھے۔ ایک طرف انہوں نے الیکشن کمیشن بنوایا اور دوسری طرف جب انہوں نے دیکھا کہ انتخابات ہوں گے اور یہ ماحول میرے لیے سازگار نہیں ہے، لوگ میرے ساتھ نہیں ہیں، تو وہ عدالت کے پیچھے چھپ گئے۔ یہ ایک اس کو ڈیلے کرنے کا ایک اربا تھا، جہاں وہ سال ہم نے کیس لڑا اور پھر بھی وہ ناکام ہو گئے۔ ناکام ہونے کے بعد انہوں نے آ کے ایک الیکشن کمیشن بنایا، اپنی مرضی سے، کسی سے انہوں نے مشاورت نہیں کی، اور ایک دن کا ٹائم دیا کہ لا کے یہاں پہ اپنے کاغذ جم، نہیں تو میں بلا مقابلہ ہو جاؤں گا۔ ظاہر ہے ہمیں تو وہ نہیں منظور نہیں تھا نا الیکشن کمیشن، جو آلریڈی ہمارا الیکشن کمیشن ہے قانون کے دائرے کے اندر، قانون کے دائرے کے اندر جو الیکشن کمیشن تھا، ہمیں وہی قابل قبول تھا۔ تو انہوں نے دوسرے دن آ کے جناب ہاتھ ڈال کے یہ روڈ پہ کھڑے ہو گئے کہ میں بلا مقابلہ صدر ہو گیا ہوں۔ سر بات یہ ہے کہ یہاں پہ الیکشن چل رہے ہیں، جس کو بھی عوام ووٹ کے ذریعے جمہوری طریقے سے منتخب کرے گی، انشاءاللہ وہی مارکیٹ میں صدر ہوگا۔ جی سر صاحب، آپ نے بڑی زبردست بات کی کہ مارکیٹ میں وہی صدر ہوگا، اور قانون کے دائرے کے اندر رہ کے جو کام کیے جائیں تو ظاہر ہے ان کی رسپیکٹ بھی ہوتی ہے، اس کا ایک معیار بھی ہوتا ہے۔ چلیں اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت دے۔ تو میرے ساتھ اس وقت میں جو گروپ لیڈر ہیں چیئرمین صاحب، ان سے تو بعد میں بات کروں گا، سیکرٹری جنرل کے امیدوار ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں جی کہ چونکہ موجودہ الیکشن میں میں نے دیکھا کہ آدھی رات کو بھی آپ کمپین کر رہے ہیں اور لوگوں کی دکانوں پہ جا رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ لوگ جو تاجر ہیں اپنے مسائل سمیت آپ پر کتنا ٹرسٹ کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ جناب عدنان بری صاحب۔ اپنا نام بھی بتائیے گا۔ میرا نام اظہر خان، جنرل سیکرٹری تاجر دوست گروپ۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ 2 فروری کو یہاں پیر ودائی مین روڈ کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اور یہ میرے خیال میں پنڈی کی سب سے بڑی یونین ہوگی، جس کی 1100 ووٹ ہے، اور اتنی بڑی کوئی جو ہے اتنے بڑے تاجر کسی جگہ پہ نہیں رہتے ہیں، اور یہاں پہ تقریباً 30 سال سے جو ہے وہ الیکشن کا کوئی نظام نہیں تھا۔ تو 1-1.5 سال پہلے ہم نے الیکشن کی کوشش کی، تو پھر جو ایک نام نہاد صدر خود بن گئے، انہوں نے گلے میں ہاتھ ڈال کر ہر وقت وہ صدر بنتے رہے، اور انہوں نے پھر سٹے لے لیا کہ یہاں پہ میں صدر ہوں، منتخب ہوں۔ پھر عدالت نے جب فیصلہ دیا 1.5 سال تقریباً گزرنے کے بعد، تو وہ عدالت نے الیکشن کا کہا، تو وہ پھر خود بھاگ گئے کہ آپ میرے الیکشن پینل میں آؤ، جس الیکشن کمیشن کو انہوں نے خود منتخب کیا تھا، جو انہوں نے اور انہی کے خلاف وہ چلے گئے، اور پھر اس کے پر عدم اعتماد کیا انہوں نے، اس پہ کوئی اعتماد نہیں کیا۔ اور پھر اس کے بعد ابھی جو انشاءاللہ الیکشن ہونے جو آ رہے ہیں 2 تاریخ کو، تو جیسے ہمارے صدر ظفیر عبادی صاحب نے بات بھی کی، انشاءاللہ ہم اپنی طرف سے تاجروں کے جو الیکشن ہے، اس میں ہماری کوشش یہ ہے کہ تاجر کی داد رسی کی جائے۔ ہم بھی تاجر ہیں اور تاجر ہمارے بھائی ہیں سارے۔ یہ تاجروں کو جو مسائل ہیں وہ آپ نے اپنے کندھوں پہ لے لیے، ہم انشاءاللہ اپنے کندھوں پہ لے لیے۔ یہاں پہ مسائل تو آپ یہاں پہ دیکھتے ہیں، آپ اس علاقے سے واقف ہیں اور صافی ہیں، آپ کی تو ہر چیز پہ نظر ہوتی ہے، تو یہ آپ کو تو پتہ ہے کہ یہاں پہ بہت مسائل ہیں۔ تو انشاءاللہ جو 2 فروری کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، ہم ہماری عوام سے بھی آپ کے وضاحت جیتنے کے بعد، اس کا مطلب ہے جیتنے کے بعد یہ سارے کے سارے مسائل آپ کی انشاءاللہ مسائل ہمارے جیتنے کے بعد۔ آپ نے سیکرٹری جنرل صاحب کی بات سنی، میرے ساتھ ایک اور نوجوان دوست موجود ہیں، آپ یہیں پہ کھڑے ہوں ذرا، نوجوان دوست موجود ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں جی کہ اب آپ نے دل کے اوپر پھول کا انتخابی نشان سجایا ہوا ہے، اور کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو کمپین ہے کس حد تک جاری ہے؟ آپ کے جو مقابلے میں چاند گروپ ہے وہ بھی بڑا مضبوط، بڑا اسٹرانگ ہے، تو اپنے آپ کو کہاں دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں جناب عدنان مری صاحب کہ آپ تشریف لائے، اور آپ سوشل میڈیا اور میڈیا کے ذریعے آپ ہمارے تاجروں کی آواز بنے۔ جس طرح آپ نے فرمایا کہ ہمارے مقابلے میں جو ہمارا دوسرا گروپ ہے، جو دوسرا پینل ہے، آپ کو صدر صاحب نے تفصیلاً بتایا کہ ہمارا جو تاجر اتحاد گروپ پہلے بنا، اس کے بعد ہم تاجر دوست گروپ کے گروپ بنانے کے بعد ہم نے باقاعدہ کمپین شروع کی۔ وہ بالکل ایک اچھی ان کی ٹیم ہے، لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تاجر ہم پر اعتماد کریں گے، اور ہم پوری طرح تاجروں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے دن رات کوشش کریں گے۔ اگر آپ مسائل کی بات کرتے ہیں تو اس روڈ پر ہزارہا مسائل ہیں، ہر قدم پہ مسائل ہیں تاجروں کے لیے۔ سب سے پہلے تو جس طرح ہمارے صدر صاحب نے فرمایا کہ یہاں پہ یہ ٹرن کا مسئلہ ہے،
بہت زیادہ اس کی وجہ سے رکاوٹ ہے. اور سب سے پہلے پولیس اور لا کا جو سب سے مسئلہ ہے یہاں پہ، کیونکہ پچھلے دنوں آپ نے بالکل دیکھا بھی ہوگا، اور آپ میڈیا کے حوالے سے آپ نے اس بات کو میرے خیال میں اجاگر بھی کیا ہوگا کہ جب لاک ڈاؤن کا دورانیہ چل رہا تھا تو یہاں پہ پولیس والوں نے تاجروں کو لوٹا. یقین کریں کہ میں آپ کو میرے آنکھوں دیکھا یہ میں حال آپ کو بتا رہا ہوں کہ تاجروں کو آ کے اٹھا کے لے کے جاتے تھے، اور 500,000 روپیہ لے کے پولیس والے چھوڑتے تھے کہ یہ اب آپ ہمیں دیں اور آپ جائیں. میں اپنی بتاؤں کہ یہاں پہ ہمارا جو ایک کام چل رہا ہے، یہاں پہ جو بڑی گاڑی ہیں وہ رات کو انٹر ہوتی ہیں اس روڈ پہ کیونکہ رش کی وجہ سے. تو جب گاڑی آپ اندر لے کے آتے ہیں تو یہاں پہ پولیس والے بے جا تاجروں کو تنگ کرتے ہیں. مسائل کے حوالے سے اگر آپ بات کرنے چاہیں تو بے تحاشا مسائل ہیں. آپ کے کہنے کا مطلب سیکرٹری جنرل صاحب کی طرح یہ سارے کے سارے آپ کے مضبوط کندھوں پہ تمام مسائل آئیں گے تو آپ ان کا حل آسانی کے ساتھ کر لیں گے؟ بالکل انشاءاللہ ہم دن رات کوشش کر رہے ہیں. آپ نے میرے دوست کی بات سنی، آپ نے صدر صاحب کی بات سنی. اب چونکہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، ظاہر سی بات ہے کوئی بھی تنظیم یا کوئی بھی ٹیم بنے تو ان کا ایک لب لباب ہوتا ہے، ایک ان کے ساتھ پشت پناہی کرنے کے لیے ایک بڑا زبردست قسم کا انسان موجود ہوتا ہے. میرے ساتھ چیئرمین صاحب، میرے جس طرح انہوں نے پھول سجایا ہوا اپنے سینے پہ، اسی طرح میرے دل کے دائیں جانب موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ آیا یہ بتائیں جی کہ آپ چیئرمین اس تنظیم کے اور تاجر دوست گروپ جو ہے بڑا زبردست نام کے ساتھ آپ اس وقت سفر کر رہے ہیں، تو مجھے یہ بتائیں کہ اس سفر جو اس وقت جاری ہے آپ کا لوگوں کے مسائل حل کروانے کے حوالے سے، تاجروں کو جو گرداب میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس گرداب سے نکالنے کے لیے جو اقدامات جو دعوے صدر صاحب کر رہے ہیں، سیکرٹری صاحب کر رہے ہیں اور میرا نوجوان ساتھی کر رہا ہے، تو کیا یہ اس کے اوپر پورا اتر سکیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے عدنان بھائی میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا ہمیں. میں چیئرمین ارشد رشید کے حوالے سے، یہ میری ٹیم ہے، جنرل سیکرٹری صاحب، اظہر صاحب، صدر صاحب اور نائب صدر صاحب. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ پیر دائی کا جو ہمارا یہ منڈی موڑ سے لے کے قبرستان تک، کراکری مارکیٹ ہو گئی، درمیان اڈا ہو گیا، بہت بڑی جو ہے نا یہ مارکیٹ ہے. اس کی کم سے کم 1800 کے لگ بھگ ووٹ ہیں جو ابھی درج نہیں ہوئی. 1100 ہماری درج ہو چکی ہے. اور سب سے بڑے مسائل بھی پیر دائی کے اندر موجود ہیں. یہاں پہ مسائل کا گڑھ ہے یہاں پہ. اور آج دن تک اس سے تقریباً 30 سال ہو گئے ہیں. جہاں تاجر تنظیم یعنی 30 سال پہلے تھی، منظور ترک صاحب یہاں کے صدر تھے، اس وقت SHO راجہ سکلین بھی تھا، بہت سٹرائک بھی ہوئی بہت. اس وقت یہاں پہ مسائل تقریباً تاجروں کے جو ہے نا منظور ترک صاحب صدر تھے، ان کی وجہ سے، ہاں دلیر انسان تھے، ان کی وجہ سے مسائل حل ہوئے. اس کے بعد جب وہ یہاں سے چلے گئے کوئی تنظیم نہیں آئی. ایک یہ صدر سیف اللہ صاحب جو کبھی سال کے بعد آر پہن لیتے ہیں، کبھی یہ سارے جو ہیں یہ لوگ دوبارہ جب آئے ہیں تو پھر 30 سال سے سمجھ لیں کہ یہ سارا پروسیس پینڈنگ پڑا ہوا ہے. ابھی جو 1 سال سے آپ بڑی زبردست بات کی ہے ارشد صاحب. مجھے یہ بتائیں کہ یہ انہی سال 1.5 سال میں آپ کو خیال کیوں ہے؟ آپ بار بار 30 سال کا جب ذکر کرتے ہیں تو اس سے پہلے آپ کو خیال کیوں نہیں آیا؟ ایسا ہے، دیکھیں یہ ابھی نوجوان کی عادت ہے. مجھے بھی ریسنٹلی تقریباً 3-4 سال ہوئے ہیں پیر دائی میں آئے ہوئے. ہمارا پہلے کسی دوسری جگہ پہ بزنس تھا. یہ جو ہمارے نائب صدر صاحب ہیں یہ بھی ریسنٹلی 2-3 سال ہوئے ہیں یہاں پہ. ان کے والد صاحب یہاں پہ کر رہے تھے، وہ منظور ترک صاحب کا ایک حصہ تھے. اچھا، منظور اکبر ترک صاحب کے بعد آپ نے اس دفعہ آگے محسوس کیا کہ یہاں پہ تاجر تنظیم ہونی چاہیے. دیکھیں سب مارکیٹوں میں تاجر تنظیم ہے. تاجروں کے بے جا مسائل ہیں. ٹیکس کا مسائل ہے، مطلب کوئی انکم ٹیکس والا آ رہا ہے، کوئی بورڈ ٹیکس والا آ رہا ہے، کوئی کسی قسم کے جو بھی آ رہے ہیں وہ بے جا تنگ کر رہے ہیں. آ کے کوئی 10,000 لے کے جا رہا ہے، کوئی 5,000 لے کے جا رہا ہے. 80% اویئرنیس نہیں ہے ہمارے تاجروں میں کہ اس کا کیا کرنا ہے، کس طرح. اس لیبر والے آ رہے ہیں، لیبر کوڈ والے آ رہے ہیں، وہ الگ لے کے جا رہے ہیں، مختلف اربوں سے تنگ کر رہے ہیں. ابھی یہ پھر 1 سال سے تقریباً ہم نے یہ پروسیس شروع کیا کہ ایک تنظیم، تاجروں کی تنظیم ہونی چاہیے جو مسائل تاجروں کے بے شمار مسائل ہیں وہ تاجروں کے حل ہونے چاہیے. پھر صدر صاحب نے تفصیلاً یہ جو بات آپ سے کی ہے کہ اس کا مسائل، یہ یو ٹرن والا جو مسائل ہے، یہ تو انشاءاللہ امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے خیر کی. تو یہ یو ٹرن کون سی بات کر رہے ہیں؟ موجودہ حکومت کے بارے میں یو ٹرن؟ اچھا یہ جو ہمارا منڈی موڑ والا یو ٹرن، یہاں پہ ریڈیو والے ہیں، آپ دیکھ لیں چنگچیوں والے ہیں. چنگچیوں والے کی وجہ سے ہمارا جو کسٹمر ہے وہ یہاں اندر نہیں آ رہا. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. اس کی وجہ سے غیر قانونی، یہاں پہ غیر قانونی کھڑے ہیں. اور یہ ریڈیو والے ہیں، آپ کسی ریڈیو والے کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ پلیز ذرا سائڈ پہ ہو جائیں.
वो इस तरह होगा। आप किसी बंदे को भी आप कहेंगे कि आप साइड पे हो जाओ, वो कमज़ोर इस हवाले से कोई जो ट्रैफिक पुलिस है उनसे आपकी बातचीत हुई, कोई एप्लीकेशन आपने दी? ऐसा है कि ट्रैफिक पुलिस वाले जो हैं, एक तो इस्लामाबाद, ये हमारे यहाँ पे जो अड्डा है दरबार अड्डा, इससे इस्लामाबाद की हदूद शुरू हो जाती है। अच्छा। वो मैन बाहर खड़े रहते हैं, अंदर का उन्हें कोई पुरसान हाल नहीं है, कुछ भी नहीं है। अब दूसरा जो हमारे जो पीरदाई के वार्डन वाले हैं, वो पीरदाई चौकी तक महदूद रहते हैं, वो यहाँ पे आते ही नहीं है। अगर इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस वाले, इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस वाले वो रोड के बिल्कुल बाहर हैं, वो दरबार अड्डे से उस तरफ हैं। ताजरों के लिए ये भी बहुत बड़ा मसला है, और इस मसले से भी आप ताजरों को निकालेंगे, और ताजरों के दीगर मसाइल बहुत सारे, हर वक्त यहाँ रश बनी रहती है, पुलिस गर्दी, हर चीज़ मौजूद। सर हर वक्त रश बनी रहती है। रिसेंटली मैं अभी सदर साहब से थोड़ी देर पहले बात कर रहा था कि ये हमारा शटरिंग का काम है, लकड़ी का काम है, मदीना शटरिंग के नाम से हमारी शॉप है। उसके बैक साइड पे यानी एक दिन में 2 वारदातें हो गई हैं। एक दिन में एक बंदे का 1.5 लाख रुपया चला गया, एक का 2.5 लाख रुपया चला गया। एक का दिन को चोरी हुई है, एक और रात को चोरी, ताजरों की, और बिल्कुल गैर महफूज। जी नाज़रीन, आपने सब दोस्तों की बातें सुनी। फूल ग्रुप, ताजर दोस्त ग्रुप जो है, अल्लाह करे कि ये जीतने के बाद, इलेक्शन जीतने के बाद, जिस तरह इनका नाम है ताजर दोस्त ग्रुप, उसी तरह दोस्तों के काम आए। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि इलेक्शन लड़कर जमहूरी अंदाज के साथ सामने आना जवान मर्दी कहलाता है। और ये फूल ग्रुप जिनका इंतखाबी निशान फूल है, ताजर दोस्त ग्रुप, और ताजर इत्तेहाद ग्रुप जिनका इंतखाबी निशान चांद है। देखते हैं कि ताजर जो हैं इन दोनों ग्रुपों के ऊपर किस पे ज़्यादा एतमाद करते हैं, किस से ज़्यादा प्यार करते हैं, किसको ज़्यादा वोटें देते हैं। ये तो आने वाले जो दिनों में इलेक्शन होना है, ये ताजर इस बात का फ़ैसला करेंगे। लेकिन इनके जो दावे हैं ये मैं मुकम्मल तौर पे मैंने रिकॉर्ड कर दिए हैं, ताकि वक्त आने पे ये तमाम के तमाम जो रिकॉर्ड है वो ताजर, मेरे जो भाई सुन रहे हैं इस वक्त, उनके पास भी होगा, यकीनन मेरे पास भी होगा। और फिर ये ताजर तंजीमें होंगी, आप होंगे, और जीतने के बाद अगर इन्होंने आपके मसाइल हल ना करवाए तो फिर इनके पीछे पीछे मैं भी हूँ। कोई और बात करना चाह रही हैं? हाँ बरी साहब, मैंने आपका पीछा करना है, मैं आपको बता रहा हूँ। मेहरबानी जी, इंशाल्लाह अगर हमें ताजरों ने मुंतखब किया तो आप बिल्कुल हमें हर वक्त ताजरों समेत मैं आपके पीछे लगूंगा, लिहाज नहीं करूँगा। ये ताजर आप भी सुन रहे हैं, सारे जितने पीरदाई के ताजर हैं। जी आपने बात कहना चाह रहे हैं? आपने हमें आईना दिखाना है। बरी साहब, बात इस तरह है कि मैं आपके चैनल के तवस्सुब से अपने ताजर जो दोस्त हैं, जो भाई हैं, जो वोटर हैं, जो सपोर्टर हैं, उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि मेहरबानी करके 2 फरवरी को निकलें, इस जमहूरी प्रोसेस का हिस्सा बनें और अपने हक़ का इस्तेमाल करें। चाहे आप जिसको भी वोट दें, जो भी आपको बेहतर लगे, जो ग्रुप भी आपको बेहतर लगे उसको वोट दें, लेकिन इस जमहूरी प्रोसेस का हिस्सा ज़रूर बने। मैं एक चीज़ का और दावा कर लेता हूँ आज बरी साहब के, इंशाअल्लाह ये इलेक्शन जो है 2 फरवरी को, ये एक रस्मी कार्रवाई, इलेक्शन तो हमने जीत ली है, क्योंकि हमने जो कैंपेन, इंशाअल्लाह क्योंकि हमने जो कैंपेन किया, हमने मीडिया एडवर्टाइज नहीं की है, हमने पैनाफ्लेक्स नहीं लगाए ज़्यादा, हमने लोगों के साथ रब्ता किया है। इंशाल्लाह अपने कैंपेन कर करके अपनी टांगें तोड़ी हैं, लोगों के पीछे गए हैं, उनकी शॉपों पे गए हैं, उनसे रिक्वेस्ट की है। मुझे पता है इंशाल्लाह ये ताजर मेरा साथ देंगे, और 2 फरवरी को मैं सिर्फ रस्मी कार्रवाई के लिए, जमहूरी प्रोसेस के लिए जो है ना वो मैं देख रहा हूँ। इलेक्शन हम जीत चुके हैं, लेकिन मैं इनसे ये कहता हूँ कि खुदा रहा कि इस इलेक्शन को जो है ना वो निकलें और अपना पर्ची का इस्तेमाल करें, अपने हक का इस्तेमाल करें, बस। जी बड़ी मज़ेदार बात की है इन्होंने कहा कि हमने इलेक्शन तो जीत दिया, लेकिन ये बड़ी ज़बरदस्त बात इसमें ये की है कि हमने बैनर नहीं लगाए, हमने कोई ऐसे मामलात की, हमने किसी बात को शो ऑफ नहीं किया, लेकिन एक एक ताजर के पास गए हैं। और ज़ाहिर है वक्त की किल्लत भी है, जो दिहाड़ियाँ हैं बहुत छोटी हैं, तो किसी के पास अगर ना भी पहुँचे तो आप उनसे भी कोई वोट की उम्मीद रखते हैं। इंशाल्लाह मैं आपके ज़रिए ये पैगाम देता हूँ कि वो वोट दें, इलेक्शन में निकलें, इस प्रोसेस का हिस्सा बने, जमहूरी प्रोसेस का हिस्सा बने, क्योंकि वोट का जो हक है वो आपके पास मौजूद है और नुमाइंदगान आपके सामने मौजूद हैं। जाहिर सी बात है आपने अपना हक राय दही इस्तेमाल करना है, यही जमहूरियत प्रोसेस है और यही जमहूरियत है। अपने मेज़बान चौधरी अदनान बरी को दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।